बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना मुहर्रमुल हराम हमें हर साल हज़रत इमाम हुसैन की उस लाजवाल कुर्बानी की याद दिलाता है कि जिसमें उन्होंने करबला के मुकाम पर अपने 72 रुफ़क़ा के साथ शहादत नोश फरमाई और एक अजीम कुर्बानी दी। हम हर साल उलमा के ज़रिए तो सुनते ही हैं कि हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानी का मकसद क्या था। आज हम यहाँ पर आवाम से जानेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उनकी नज़र में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का असल मकसद क्या था, क्यों उन्होंने ये कुर्बानी पेश की। तो आइए चलते हैं आवाम के पास और उनसे जानते हैं उनकी राय। लेकिन यहाँ पर मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, क्योंकि ये टॉपिक जो है वो काफ़ी सेंसिटिव है और हम हर तबका मकतबा फ़िक्र के लोगों से बातचीत करेंगे। तो इस प्रोग्राम में दिए गए जो भी लोगों के बयानात होंगे उससे हमारा या हमारे चैनल का मुत्तफ़िक होना ज़रूरी नहीं है। हमारा इस प्रोग्राम को रिकॉर्ड करने का मकसद सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के असल मकसद को समझना और उजागर करना है। तो आइए चलते हैं आवाम के पास और उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। आपका नाम? जी आगा सैयद जाफर शाह। जाफर शाह साहब, ये बताएं मकसद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या था? क्या उनका कुर्बानी देने का मकसद ये था कि सारी दुनिया में या हुसैन होती रहे हर साल, या उनका मकसद कोई और था? जी जनाब, देखें है कि नहीं, शहादत इमाम हुसैन का मकसद वो तो था कि अल्लाह की वहदानियत पर ये लोगों का जो है ईमान पुख्ता करना, नमाज की अहमियत लोगों को बताना और जुल्म के खिलाफ डटने का नाम जो है वो हुसैनियत है। और यजीद अपने फ़कत के यजीद के खिलाफ डटने का नाम हुसैनियत है। उसमें हमें ये दर्ज मिलता है कि इमाम हुसैन की जो कुर्बानी है वो सिर्फ या हुसैन के लिए नहीं है, वो हमें वक़्त के जो है हुक्मरान या जो भी आप कह लें यजीद का पैरोकार है उसके खिलाफ हमारे मुआशरे का नाम है। क्या हमारा मुआशरा डट रहा है यजीदियत के खिलाफ या उसको कबूल कर रहा है? नहीं जी, हमारा मुआशरा डट भी रहा है लेकिन कहीं पर कमजोर भी है। लेकिन बहरहाल डटने वाले ज्यादा हैं और इंशाअल्लाह ताला वक़्त के साथ साथ जो है NFC के अलावा दूसरे लोग भी जो है हमारे अल्लाह भाई भी वो भी खुलकर यजीदियत के खिलाफ बोलना शुरू उन्होंने कर दिया है और वक्त के यजीदियों के खिलाफ वो भी खड़े हो रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। और हमें उम्मीद है कि यहाँ यजीद कोई बाकी नहीं रहेगा, सिर्फ हुसैनियत रहेगी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आपका नाम? मेरा नाम साकिब। साकिब साहब, आपकी नज़र में मकसद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या? अगर मैं एक भी मकसद आपसे पूछूं। जो करबला का पूरा वाक़या ना, मेरी नज़र में उसका सबसे जो एक नतीजा निकाला जा सकता ना, वो है राह हक। कि राह हक पे हमें उन्होंने पूरे जो कंक्लूजन देखा जा सकता है ना, मेरी नज़र में उसमें है कि हमें सबक ये दिया गया है कि आपने राह हक को हमेशा एज अ मुस्लिम हमेशा राह हक को चुनना है। वो किसी भी जगह पर किसी भी तरह से किसी भी पहलू में नजर आए, आपको आम जिंदगी में नजर आए, आपको किसी भी हाल में नजर आए, आपने हमेशा राह हक को देखा। फिर आपने जब आपको पता लग जाए ये हक है ये बातिल है, फिर आपने हक को प्रेफर करना, उस पर डटना। उसमें फिर आपका माल का नुकसान हो रहा है, फिर उसकी आपकी जान का नुकसान हो रहा है, किसी भी चीज का नुकसान हो रहा है, फिर आपने उस चीज की परवाह नहीं करनी है। फिर आपने राह हक देखना है कि राह हक क्या चीज। ये सबसे बड़ा कंक्लूजन मेरे ख्याल में चाहिए। हमारे माशरे में आपको नजर आता है कि हम इस मकसद के ऊपर चल रहे हैं? बदकिस्मती से कम से कम हमारे आसपास ऐसा नजर नहीं है कि हम लोग बहुत डरते हैं। हमें हमारी जो हम मुस्लिम है, हमारी तारीख तो यही थी कि एक मुस्लिम बच्ची जो है कहती है, खत लिखती है मोहम्मद बिन कासिम को, तो वो पता नहीं कहाँ से उठ के आता है कि जो मेरी मुस्लिम बच्ची को किसी ने हाथ लगाया या तकलीफ दी तो कैसे दी। आज हमारे सामने सब कुछ हो रहा है तो हमें डर लगता है यार, हम किसी के बारे में बोले भी कैसे यार। तो ये तो हमारे बड़े नीचे हम चलेंगे, बहुत नीचे चलेंगे, एज अ कौम हम बहुत नीचे चलेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आपका नाम? मोहसिन हाशमी। मोहसिन हाशमी साहब, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का क्या मकसद था? क्यों उन्होंने कुर्बानी पेश की? अपने 72 रुफ़क़ा के साथ पहुंचाते तो अपनी जान बचा भी सकते थे, लेकिन उन्होंने कुर्बानी देने को तरजीह दी। आपकी नज़र में उनकी कुर्बानी का क्या मकसद था? क्या वो सिर्फ ये चाहते थे कि हर साल मेरा नाम लिया जाए सड़कों के ऊपर और हर जगह पर मेरा जिक्र किया जाए, या उनकी कुर्बानी का कोई और मकसद भी था? देखिए, अगर आप इमाम हुसैन मज़लूम करबला इमाम हुसैन की बात करते हैं ना, उनकी याद की बात करते हैं या उनके अपने नाम को बुलंद करने के लिए अगर उन्होंने कुर्बानी दी है, कतई झूठ है। बादशाह इमाम हुसैन और उसके अरफा इकराम और अहले बैत अतहार को कतई तौर पे ज़हनों से निकाल दिया जाए
کہ ان کو اپنے فیم ہونے کی ضرورت نہیں تھی. یہ در آل محمد محمد و آل محمد کو فیم ہونے کی ضرورت نہیں تھی. ان کا تو قرآن پاک میں گواہی ہے, اللہ پاک سورۃ اتار رہا ہے, ان کی پاکیزگی کی قسمیں کھا رہے ہیں. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل بیت وطہرکم تطہیرا. پروردگار نے اہل بیت کی قسمیں کھا لی ہیں, تو ان کو پاکیزگی کی ضرورت نہیں ہے. ہم نام لیں یا نہ لیں, اس سڑکوں گلی کونچوں میں یا حسین کی صدائیں ہوں یا نہ ہوں, بادشاہ حسین کا نام پروردگار نے وعدہ کیا ہے, تو نے میرے حق میں اپنے بچے قربان کیے, ہم تیرے نام کو تعبد و قبل آباد اور نشاد رکھیں گے اس نام کو. تو بات اللہ پاک نے امام مظلوم کربلا سے وعدہ کیا ہوا ہے, تو یہ جاری ساری رہے گا. ہم رہیں گے, چلے جائیں گے, ہمارے بچے آئیں گے, وہ چلے جائیں گے, بس نام رہے گا اللہ, رسول اور محمد و آل محمد کا نام رہے گا. اور یہ آپ کہتے ہیں کہ امام حسین کا مقصد حیات صرف ایک ہی تھا کہ وہ کلمہ گو, اس کے نانا کے دین کی پاسداری کرنا, جو نانا کا مشن تھا اس کو جاری و ساری رکھنا. اس مشن کو جاری ساری رکھنے کے لیے نہ صرف امام حسین نے اپنے بچہ شہید کیا, باب الواج علیہ السلام سے لے کے جناب علیہ السلام اپنا بھائی کریئر جوان جناب عباس ابوالفضل عباس رمضان علیہ کا اپنے بھتیجے کو بچہ قربان کیا ہے. امام حسین نے صرف اور صرف اس کے نانا کا کلمہ بچا رہے, اس کے نانا کی نماز بچی رہے. آج ہم اتنے فضائش والی زندگی کے اندر ہم کو سکون سے اگر نماز, روزے, حج, زکات, خمس و جہاد, خون یہ ہم ادا کر رہے ہیں, پروردگار کے احکامات کو ہم عمل دے رہے ہیں, تو یہ مرہون ملت ہے میرے پاک مولا حسین علیہ السلام کی اور اس کی بہن سیدہ فاطمہ بی بی زینب السلام علیہ کی مرہون ملت ہے. دین ہمیں ہمیں تو خوش ہونا چاہیے کہ پروردگار نے ہمیں اس گھرانے میں پیدا کیا جہاں پر آل محمد کا ذکر کرنے والے لوگ ہیں. میں اپنے والدین کا بھی مشکور ہوں کہ پروردگار نے ہمیں وہ درس دکھا دیا کہ یہ درس ہی ہے بیٹا, اس پہ جھک جاؤ, اس کے علاوہ اور کوئی درس نہیں ہے. یہی در ہے, در آل محمد کا. اور میں آپ کے چینل کے توسط سے بھی پیغام دوں گا لوگوں کو کہ یہ وہی در ہے جس در پہ آتے فرشتے جھک گئے ہیں, یہ وہی در ہے. جس میں آپ ان کی عظمت بیان کریں نا, مقصد کیا تھا, قربانی کیوں پیش کی انہوں نے؟ مقصد صرف ایک ہی تھا, یہ جو نبی اس کے نانا کا جو کلمہ بلند ہو, اپنے نانا کے کلمہ کے لیے انہوں نے, اپنی فیملی کے بچاؤ کے لیے کہ میرے نانا کا کلمہ جو ہے اور دنیا میں ہم کر کیا رہے ہیں. آج کل ہمارے 72 ہمارے فرقے بنے ہوئے ہیں, اور ہر فرقے کا مقصد ہے ہم اچھے اعمال کریں, نیک اعمال کریں, مقصد دے کے جنت پا لینا. جنت کے لیے ہم سارے مقصد کریں, نماز, روزے, حج, زکات, خمس و جہاد سارے فرقے دے رہے ہیں, اور ایک دوسرے میں فتوے بھی لگا رہے ہیں. اور میں کہوں امام حسین کسی فرقے کے لیے نہیں تھے, فرد واحد تمام انسانیت کے لیے تھے. وہ آپ سمجھتے ہو کہ شیعہ کو فرقہ جعفریہ کے لیے, امت مسلم, میں تو امت مسلموں کو بھی نہیں کہتا کہ امام حسین صرف امت مسلم کریں, نہیں, وہ صرف اور صرف ان کی قربانی انسانیت کے لیے. جو انسان ہے وہ امام حسین کا پریچار اس کا لازم ہے کرنا, حق ہی نہیں اس کے علاوہ. تو میں تبھی لوگوں کو ہے بندگی کے دیش میں سب سے بڑا حسین, ارے کرتا رہا خدا کے لیے کیا سے کیا حسین. لبیک لوگ کہتے ہیں پروردگار کو, پروردگار کہتا ہے لبیک یا حسین. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ میرا نام غلام شبیر. غلام شبیر صاحب, آپ کی نظر میں مقصد شہادت امام حسین علیہ السلام کیا؟ اگر امام حسین علیہ السلام اگر شہادت نہ دیتے تو دین نہ ہوتا. اگر انہوں نے شہادت دی ہے تو آج ہم لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اور آزاد بھی اور مسلمان کہلانے کے قابل بھی ہیں. اگر یزید اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا تو پھر اسلام نہ بچتا, اور آج کل دین کی وہ پیروی نہ ہوتی جو امام حسین سکھا گئے اور آج نسلوں تک چل رہی ہے. اور اگر ان کی ہستیاں نہ ہوتی تو آل محمد کا ذکر نہ ہوتا تو میرا خیال ہے مسلمان بھی نہ ہوتا. انہوں نے کوئی ذرا سی بھی تمیز کسی قسم کی بھی نہ ہوتی تو یزید میں یہ نہ مسجد ہوتی, نہ یہ خانہ کعبہ ہوتا, نہ یہ عبادت گھریں ہوتی. تو یہ اگر جو سب کچھ ہے, اگر ہم ماں کی, بہن کی, بیٹی کی عزت کر رہے ہیں تو امام حسین علیہ السلام کی سطح میں کر رہے ہیں. انہیں کے فصل سے چل رہا ہے, سارا سسٹم ہی چل رہا ہے. اگر فخر کر رہے ہیں تو امام حسین علیہ السلام کو ماننے والے بھی اور غیر ماننے والے بھی, اور یہ غیر مسلم بھی اور مسلمان بھی, ان کی احترام بھی اور عزت بھی کر رہے ہیں. اگر جو نہیں کر رہے تو وہ یزیدیت میں ہیں. اور دو ہی فقے ہیں, یا حسینیت ہے یا یزیدیت ہے, اور کوئی فقہ نہیں ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ سائیں محمد اسلم کلندری. سائیں محمد اسلم کلندری صاحب, آپ کی نظر میں امام حسین علیہ السلام کی قربانی کا کیا مقصد ہے؟ دیکھیں صاحب, امام حسین علیہ السلام کی ذات پاک میں یہ قربانی کسی تخت و تاج کے لیے نہیں تھی, یہ قربانی کسی اور مقصد کے لیے نہیں. اس قربانی کا مقصد صرف خدا کی توحید اور اللہ کے پاک رسول اللہ کی رسالت, اس کو بچانا اور قرآن پاک کو نیزے پہ چڑھ کے سنانے کا مقصد یہ تھا کہ جب تک ہمارے خون کی ایک بوند بھی باقی ہے ہم قرآن پاک کے کسی لفظ میں تبدیلی نہیں لا سکتا. یہ ان کا مشن تھا. دوسرا مشن ان کا یہ تھا کہ انسان کو انہوں نے وہ درس دیا ہے جو درس حقیقت میں انسانیتی ہے. اس درس پہ جو چلے گا انشاءاللہ تعالیٰ وہ جنت کا حقدار ہوگا. رہا میرے بھائی نے فرمایا کہ نماز بہت ضروری ہے, زکوٰۃ بہت ضروری ہے, قطران جہاد
ये जो सब कुछ हम मुसलमानों के ऊपर जिम्मेदारियां हैं, किबला की तमाम जिम्मेदारियां रंग उस वक्त लाती हैं। अमल ये मुकम्मल उस वक्त होता है जब आले नबी औलाद अली को तस्लीम किया जाए, उनकी औलाद से प्यार किया जाए। मुझे परेशानी है इस बात की कि कलमा तो रसूलुल्लाह का पढ़ते हैं और बग़्ज़ हुसैन इब्न अली से रखते हैं, जो नहीं होना चाहिए। हमारा इस्लाम एक है, हमारा कलमा एक है, कुरान एक है। हम सबको मुत्तफ़िका होकर उस जहाद की तरफ जाना चाहिए जिस जहाद हुसैन इब्न अली ने किया था। लिहाजा हम उधर जाने की बजाय आपस में तासुबबाज़ी कर रहे हैं, ये मेरे ख्याल से तो अच्छी बात नहीं है। हम तमाम मुसलमानों ने इस्लाम को एक प्लेटफार्म पर जमा होकर वो फिक्र करना चाहिए जो फिक्र हमें करबला ने दिया है। माँ बाप, माँ बहन का हया, जी बेटी कैसी होती है, बहन कैसी होती है, दादी कैसी होती है, नाना कैसा होता है, नानी कैसी होती है, बाप कैसा है, चाचा कैसा है, ये जो तमाम रिश्ते हैं इनकी तमीज़ बताने वाले जो है वो करबला वाले हैं। तो इस वजह से हमें चाहिए करबला वालों के दिए हुए दर्श पर चले और उस पर अमल करें। इंशाअल्लाह ताला बफज़्ल खुदा फिक्र करने की जरूरत नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम सर, आपका नाम? अब्दुल जब्बार। अब्दुल जब्बार साहब, आपकी नज़र में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शहादत क्यों पेश की, क्यों उन्हें ज़रूरत महसूस हुई, और आपकी नज़र में आपको क्या लगता है कि क्यों उन्होंने कुर्बानी दी? कुर्बानी अपने नाना का दीन बचाने के लिए कुर्बानी दी। सिर्फ अपने नाना का दीन बचाने के? हाँ जी, सिर्फ अपने नाना का दीन बचाने? हाँ जी सर, हमारी बका के लिए, हर चीज़ के लिए उन्होंने कुर्बानी दी है। ठीक है, तो ये हम उनके पैरोकार चलें, चलते रहें और चलते रहेंगे क्योंकि वो हमारे इमाम है। उनकी अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ कर लिया है। ठीक है। तो जब वो मक्के में हज अदा कर रहे थे, ठीक है, उन्होंने अपने हज को उम्रे में तब्दील किया और वहाँ से वो करबला की तरफ रवाना हो गए। उसके पीछे नाना के दीन को बचाने के अलावा और क्या ऐसा था? जालिम के खिलाफ डटने का था या कोई और आपकी नज़र में कोई ऐसी चीज़ जो आपको? जालिम के खिलाफ तो डटने का था, ये ज़िद्दियत को तो खत्म करना था। वो तो ज़िद्दियत को खत्म करने के लिए जो है वो सारा मसला हुआ। अपना कुर्बा पूरा शहीद करवा दिया है। तो अपनी जिंदगी बचा सकते थे, अपने कुंबे को कम से कम बचा सकते थे, खुद लेकिन नहीं ना, वो मसला ये था जो अल्लाह की तरफ से ये हुक्म था, हर चीज से वो होना था, जो अल्लाह की तरफ से हुक्म था वो होना था। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा सैयद फ़िरोज़ अली काज़मी। हमें हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का मकसद मेरी नज़र के अलावा हम तारीख़ और रिवायत में जब पढ़ते तो हमें मालूम होता है कि इमाम हुसैन जब मदीने से निकल रहे थे तो उन्होंने एक वसीयतनामा अपने भाई को दिया। तो उसमें मौला ने लिखा कि मैं जद की उम्मत की इस्लाह के लिए जा रहा हूँ और उसका मकसद ये है अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, यानी मारूफात का हुक्म देना और मुनकरात से रोकना। इमाम का मकसद ये था। इमाम ने दीन को बचाने के लिए अपने जो भी पैगाम शरीयत मोहम्मदी थी उसको फैलाना, वाक़ई उसको बचाना मकसद हुसैन था। और मुनकरात जिन चीज़ों से खुदा ने मना किया है, कुरान ने मना है, रसूल ने मना किया, उन चीज़ों से मना करना वाहिद हुसैन का मकसद। जो हम बहुत सारे मकासद हैं उनमें से अहम तरीन मकसद जो रिवायत में हमें मिलता है वो ये है कि हुसैन ने जो कुर्बानियाँ दी, तमाम कुर्बानियों का मकसद एक था, अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करना, उम्मत की इज़्ज़त की इस्लाह करना। और आज के दौर में हर हुसैनी, बल्कि हुसैन सिर्फ शिया का नहीं है, हुसैन पूरे खाली मुसलमानों का नहीं है, हुसैन हर मजहब के लिए दरसगाह है। हुसैनियत से इंसानों के लिए दरसगाह है हुसैन, क्योंकि करबला में जब हम जाते हैं तो हमें हर तरह के दर्स मिलते हैं। भाई का भाई से मोहब्बत, रिश्ता, फिर इमाम हुसैन का सब्र बर्दाश्त करना। आखिरी वक्त तक जब इमाम हुसैन शहादत के लिए जाते तो मौला ने कहा कि अभी भी वक्त है, तुमने मेरे तमाम शहुदा को मार दिया, मेरे अहलो अयाल को मार दिया, अभी भी वक्त है, सुधर जाओ, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। तो इससे हमें सबक हासिल होता है कि बर्दाश्त और इस्तकामत, माफ़ी करना सीखें और हर जगह नेक अमल को, नेक काम को फैलाइए और बुराइयों से लोगों को मना करके दीन की तरफ लाइए, हकीकत की तरफ लाइए। वहदत सबसे अहम तरीन हमारा जो इस वक्त बात होनी चाहिए, वहदत मुसलमा पर। उम्मत मुसलमा इस वक्त तफरक़े में पड़ी है, सुन्नी अपने काम में लगा है, शिया अपने काम में लगा है। और इस वक्त शियत में कुछ लोगों का ऐसा नजरिया भी कि हुसैन सिर्फ शियों का है। तो इसीलिए मैं आपके सामने बयान कर दूं कि हुसैन शियों का नहीं है, हुसैन पूरी उम्मत मुसलमान है। लेकिन क्या आपको लगता है कि जो मकसद इमाम हुसैन है उसको हम लोग अपना रहे हैं, या हम सिर्फ या हुसैन ही कर रहे हैं? हर मकतबा फिक्र के लोग बस या हुसैन करके समझ लें कि हमको इबादत कर रहे हैं। आजान इसीलिए तो चूँकि मैं तालिब इल्म में दीनी हूँ, मेरे सवाल पे तो मेरे जो बहस है इसी चीज़ पे है सबसे,
کہ فکر حسینی کو اپنانا ہے, مقصد حسین کو اپنانا ہے. ہاں کافی طریقے, آپ ایران میں چلے جائیں جو سب سے بڑا شیعوں کا مرکز ہے, وہاں پر حقیقتاً جسے آپ کہیں گے کہ حسینی لوگ وہاں موجود ہیں, کیونکہ رہبر معظم نے بھی کہا ہے کہ تفرقہ نہیں کرنا, حرام ہے کسی پہ لعن طعن کرنا, بلکہ سب کا احترام ہمیں کرنا ہے. تو آج چونکہ چند شیعہ ایسے ہیں کہ جو کریں تفرقہ, جو حسین پر نہ عمل کریں, باقی عمل ہو رہا ہے شیعت کے مرکز میں کہ حسینی کا درس دیا جا رہا ہے. لیکن اس مرکز سے آگے کیوں نہیں پھیل رہا, ہمارے معاشرے میں وہ کیوں نہیں نظر آ رہا؟ کیونکہ اذان ہمارے معاشرے میں ذاکرین کو سننے کا وہ پلان بن چکا ہے. آپ جائیں آغا جواد نقوی کے مدرسے میں, ادھر ہزاروں کے زیادہ طالب علم ہیں, وہ بہت بڑا مرکز ہے شیعوں کا. آپ وہاں جا کے دیکھیں, وہاں صرف آپ پہلے تشریح ملیں گے, ہر فقہ, ہر مکتب کے, ہر منصب کے لوگ ملیں گے آپ سے, کیونکہ وہاں پر جو حقیقت ہے دین وہ بتائی جا رہی ہے. چند ذاکرین کرام ہوں گے جو اپنی شہرت سمجھ کے بیان کریں, لیکن ہمارے ادھر تو یہ ہے کہ علماء اور دین حقہ کو پہچاننے کی ضرورت ہے, اور ہو بھی رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ عثمان. عثمان بھائی, آپ کی نظر میں مقصد شہادت امام حسین علیہ السلام جو آپ کی نظر میں کیا, انہوں نے کیوں اپنی جان کی, اپنی فیملی کی, اپنے جان و مال کی, 6 ماہ کے بچے سے لے کے 72 سال کے بوڑھے تک سب کو قربان کر دیا؟ اسلام کو زندہ کرنے کے لیے, اور یہ تھا کہ مطلب کہ ایک یزید کے ہاتھ میں, کافر کے ہاتھ میں بیعت لینے کی نسبت انہوں نے یہ سوچا کہ مطلب میں اپنی جان دے دوں, مطلب کسی کافر کے ہاتھ میں بیعت نہ لو, اسلام کو زندہ کروں. سامنے تو کلمہ گو تھا. جی جی بالکل, کلمہ پڑھنے والا تھا. ہاں, لیکن یہ تھا کہ مطلب وہ اس کی جو اس کے رولز تھے, جو اس کے مطلب جو اپنانا چاہ رہا تھا جن مقاصد کو, وہ اس کے ٹھیک نہیں تھے, اس لیے مطلب انہوں نے ان سے بیعت لینا گوارا نہیں. ساری فوج بھی مسلمان تھی. ہاں بالکل, لیکن یہ تھا کہ مطلب ان کا جو مقصد تھا وہ ٹھیک نہیں تھا. مطلب ان کا مقصد جو تھا وہ زندہ رہنا سہنا وہ تھا, وہ بالکل جیسے آپ کہہ رہے کہ کوئی ہوتا نا وہ ہوتا, کہ جیسے وہ یزید حج کرنے گیا تھا تو اپنے ساتھ شراب لے کے گیا تھا, اپنے ساتھ کچھ ایسا ماحول اس نے اپلائی کیا تھا کہ جہاں عبادت کرنی چاہیے وہاں وہ ادھر تماش بھی نہیں کر رہے ہیں, کچھ ایسے اس نے کروایا تھا, جس وجہ سے مطلب ہر وہ چیز جو مطلب کہ ہمیں اسلام کے خلاف ہے, جو اسلام سے دور کرتی ہے, ہر اس چیز کو اس نے اپنانے کی, اور انہی چیزوں کو وہاں پہ وہ اپلائی کرنے کے لوگوں کو مطلب وہاں پہ وہ قانون لانے کی کوشش کر رہا تھا, جس وجہ سے انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے ساتھ اس وقت امام حسین علیہ السلام بھی حج کر رہے تھے, جب انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ یہاں سے مکہ سے اپنا حج جو ہے عمرے میں تبدیل کیا اور وہ کربلا کی طرف اس طرف روانہ ہو. ان کے ساتھ اور بھی تو وہاں پر ہزاروں لاکھوں مسلمان تھے, بعض اس میں ذکر صحابہ کرام بھی تھے, تو امام حسین علیہ السلام نے کیوں قربانی کا رستہ چنا؟ کیونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل میں سے تھے, ان کے ذمہ یہ پہلے ہی کام لگ چکا تھا, ان کو پہلے ہی پتا تھا کہ جو اتنا مطلب نیک فرض ہے جو میں نے ہی سر انجام دینا ہے, اور اسی وجہ سے وہ جو ہے انہوں نے اس قدم آگے قدم بڑھایا, اور سارے ماشاءاللہ بہت اچھا آپ نے آنسر دیا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ میرا نام غلام رسول ہے. سر آپ کی نظر میں مقصد شہادت امام حسین علیہ السلام کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی محمد. امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کا جو شہادت کا جو مقام ہے اور انہوں نے جو پیغام دیا ہے وہ یہ ہے کہ تمام اہل اسلام کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ ایک دوسرے سے محبت و خلوص اور اخلاق کے ساتھ رہیں اور آپس میں جھگڑا نہ کریں. اس وقت جو معاشرے کے اندر بہت خطرناک طریقے سے جو معاملہ چل رہا ہے وہ یہ چل رہا ہے کہ قرآن پاک ارشاد فرما رہا ہے پہلے پارے کے اندر کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, صم بکم عمی فہم لا یعقلون, یہ گونگے ہیں, بہرے ہیں, اندھے ہیں. اب میں نے امت مسلمہ کا ہر پاسے سے ریسرچ کیا تو آج کل کے اس دور میں بہت شکر گزار ہوں اہل سنت والجماعت کے بہت سارے ایسے علماء بھی جو اس وقت بہترین طریقے سے شان حیدر قرار کے, مولا مشکل کشا حیدر قرار کے نقش قدم پہ چل کے ان کا پیغام اس دنیا میں پہنچا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اگر آپ نے علی علیہ السلام کو نہ پہچانا تو سمجھ لو کہ آپ دوزخ میں جائیں گے. امام حسین علیہ السلام کو نہ پہچانا تو سمجھ لو آپ دوزخ میں جائیں گے. اسی لیے ہم یہ چاہتے ہیں اہل اسلام سارے کے سارے جتنے بھی ہیں وہ یزیدیت کے خلاف کھڑے ہو جائیں اور اپنی قوت کا اظہار کریں. امام علی مقام نے اپنی شہادت اس لیے نہیں دی کہ عالم اسلام سارے کے سارے فرقہ وحدیت کے اندر چلے جائیں. میں نے قرآن پاک کو اس وقت مکمل طور پہ ریسرچ کرنے کے بعد مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
یہ فرمایا ہے کہ جب بھی روز محشر تم تمام لوگوں کو اللہ رب العزت تمام اپنے پیغمبر نبیوں کی امت کے نام سے اٹھایا جائے گا، تو کیوں ہم سارے امت محمدیہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کہلانے کے قابل بنے۔ اسی لیے میرے امام علی مقام امام حسین علیہ السلام نے جو 72 شہیدوں کو قربانی دے کر اس عالم اسلام کو یہ پیغام دیا ہے، اگر 5 لاکھ ہو، 10 لاکھ ہو، کروڑوں ہو، یہ 72 جیت جاتے ہیں، آپ سارے کے سارے متحد ہو کر ایک پلیٹ فارم پہ آنا بہت ضروری ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، قرآن پاک میں ایک سورہ کے اندر یہ فرمایا جا رہا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ قسم زمانے کی انسان خسارے میں، اور لوگ خسارے میں، وہ لوگ ہیں جو امام علی مقام کے اس نقش قدم پہ نہ چلے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ نہ چلے، امام حسن علیہ السلام کے نقش قدم پہ نہ چلے، تمام ائمہ معصومین کے نقش قدم پہ چلنا بہت ضروری ہے۔ اس وقت نماز سے دور ہے، قرآن سے دور ہے، ہر طرف وحشت پھیل چکی ہے۔ عالم اسلام سے یہ میری گزارش ہے کہ آپ تمام امت مسلمہ ایک جگہ ایک پلیٹ فارم پہ سب اکٹھے ہو جائیں اور یہ فرقہ واریت ختم کریں۔ اس لیے کہ امام علی مقام نے کوئی کسی پیغام میں یہ نہیں فرمایا کہ وہ یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، یہ بریلوی ہے، یہ دیوبندی ہے، بلکہ ہم سب ایک ہیں۔ اس لیے کہ پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، اور اسی لیے میرے مولا کا فرمان ہے کہ اگر میں نے سجدے میں سر کٹا دیا ہے تو پروردگار عالم نے علامہ اقبال صاحب کو ایک خوبصورت شعر عطا کیا، اس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ مٹی کے پتلے میں جب روح اتری سان بحال ہوا تو انسان بنا، مٹی کے پتلے میں جب روح اتری سان بحال ہوا تو انسان بنا، خدا نے کہا کر سجدہ، اس نے انکار کیا، وہ شیطان بنا۔ اب جو بھی سجدہ کرے گا وہ انسان ہے، جو سجدہ نہیں کرے گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ نہیں چلے گا۔ آپ اگر مولا مشکل کشا حیدر کرار کو دل میں رکھے، پنجتن باغ کو دل میں رکھے تو مولا علی آپ کے دل میں بسے گا، آپ کے دل و دماغ میں بسے گا۔ اگر آپ ان چیزوں سے دور لیں گے، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ایک فٹ بال ہے، اس کو ٹھوکر مار رہے ہیں، تو میں نے ایک شخص سے پوچھا کہ بھائی یہ فٹ بال کو ٹھوکر کیوں مارتے ہیں، تو اس بندے نے مجھے یہ بتایا کہ بھائی یہ فٹ بال کے اندر خالی ہے، اس لیے لوگ اسے ٹھوکر مارتے ہیں۔ اس لیے مومنین اکرام سے یہ میری گزارش ہے، شان حیدر کرار جہاں جہاں ہے، میرے امت مسلمان بھائی جہاں جہاں ہیں، چاہے وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ کسی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، ان تمام فتنے فساد کو ختم کر کے ہم آج امام علی مقام کے اس نقش قدم پہ چلنے کی کوشش کریں۔ باتیں آپ بہت اچھی کر رہے ہیں، لیکن یہ بتائیں اس پاکستان میں جو اسلام کے نام پر بنا، اللہ کے نام پر بنا، رسول کے نام پر بنا، اللہ کے ماننے والے بھی سارے، نبی کے ماننے والے بھی سارے، امام حسین کے ماننے والے بھی سارے، اور پھر ہم اتنی پستی میں، کیا وجہ؟ بس یہ اس لیے کہ اصل جو مشن تھا اس کو پسند پوچھ کر دیا ہے، قرآن سے دور ہے، نماز سے دور ہے، زکوٰۃ سے دور ہے، نمازیں پڑھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، لیکن وہ ریاکاری کے طور سے پڑھتے ہیں، اصل مقصد کے تحت سے نہیں کرتے۔ اس لیے کہ صحیح معنوں میں نماز وہی ہے جو میرے امام علی مقام نے ادا کی ہے، لیکن اس پہ چلنا بہت ضروری ہے، عمل نہیں ہے۔ دیکھ ضرور رہے ہیں، اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں یہ گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، کیوں بن رہے ہو تم؟ شان حیدر کرار گونگے بہرے اندھے ہو ہی نہیں سکتے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو شان حیدر کرار ہے، اور امام علی مقام مولا مشکل کشا حیدر کرار کو دل و جان سے مولا مانتا ہے، اس لیے اس کے نقش قدم پر چلنا ضروری ہے۔ اس لیے ہم پستی میں ہے، یہ عالم اسلام پستی میں ہے، تمام پاکستان جو ہے وہ اس وقت پستی میں، اسی لیے ان پہ عذاب نازل ہو رہا ہے۔ کیوں ہو رہا ہے؟ کہ میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہو، آپس میں تفرقہ بازی مت کرو۔ میں عالم اسلام کے تمام مسلم دعاؤں سے، بھائیوں سے، بہنوں سے، بچوں سے یہ التجا کرتا ہوں کہ ہم سب بھی ایک ہو کر ایک ہی صحیح اصل مسلمان بننے کی کوشش کریں اور اس راہ آپ کو چلنے کی کوشش کریں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، سر آپ کا نام؟ میرا نام محمد وارث۔ محمد وارث صاحب، آپ کی نظر میں مقصد شہادت امام حسین علیہ السلام کیا تھا؟ کیوں انہوں نے اپنی جان، مال، اولاد سب کی قربانی دے دی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری نظر میں شہادت کا مقصد یہ ہے کہ انہوں نے ہم مسلمانوں کو یہ بتایا ہے کہ اسلام ہی ایک واحد دین ہے جس میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروکاری اور جناب ان کی اطاعت اور 5 وقت کی نماز
دین اگر دنیا میں آیا تو امام حسین کی وجہ سے آیا. اگر امام حسین نہ ہوتے تو شاید ہم نہ مسلمان ہوتے، نہ دین ہوتا، نہ دنیا ہوتی. اگر جناب ہم سکون سے زندگی ایز اے مسلمان گزار رہے ہیں تو وہ امام حسین کی بدولت ہے. صدقہ پنجتن پاک کا امام حسین کی وجہ سے آج یہ ملک پاکستان بنا ہے، اور اس میں الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ ہم مسلمان پیدا ہوئے ہیں، ہمارے ماں باپ مسلمان ہیں. امام حسین نے ہمیں بتایا ہے کہ دین کا مقصد یہ ہے 5 وقت کی نماز پڑھے، ٹھیک ہے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے. والد صاحب پاکستان ماشاءاللہ نماز میں سب سے آگے، جی الحمد حج عمرے میں دوسرے نمبر پہ، جی الحمدللہ. امام حسین کے یا حسین کرنے والے سب سے آگے. جی لیکن ایمانداری، دیانتداری اور ترقی یافتہ ممالک میں پاکستان 160ویں نمبر پہ. کیا وجہ ہے ہماری اس پستی؟ اس پستی کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اوپر زوال ہمارے اپنی خود کی غلطیوں کی وجہ سے آیا ہے. نہ اگر امام حسین نے ہمیں دین دنیا سارا کچھ بتا دیا ہے، دین ایک سچا راستہ ہے، آپ اس کو اختیار کریں، تو دوسرے نمبر پہ اگر ہمارے ملک میں یہ زوال آیا ہے تو ہم لوگ کہتے ہیں حکمرانوں کی وجہ سے. حکمران تو غلط ہے ہی ہیں، لیکن اس میں تقریباً کوئی 80% عوام کی بھی غلطی ہے، کیونکہ عوام حکمرانوں کے کہنوں پر نکلتی ہے باہر. مہنگائی کے خلاف عوام خود قدم نہیں اٹھا رہی، غریب مر رہا ہے، پس رہا ہے، اس سے حکمرانوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے، مسئلہ صرف یہ ہے کہ ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے اور مر غریب رہا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے اعمال ہیں جو ہمارے آگے آ رہے ہیں. نماز کا حکم ہے، ہم نماز نہیں پڑھتے، دین سے دور ہیں ہم. اسی وجہ سے یہ سوال ہے کہ ہم دین سے دور ہیں تو پاکستان. ارے وہ دین سے تو ہم قریب ہیں، نماز بھی آپ مسجد دین سے ہم قریب صرف نام کے ہیں. نماز ہم پر فرض کی گئی ہے، مسجد ویران ہے. مسجد رمضان کے مہینے میں جناب کچا کچ جمع غفیر ہوتا ہے کہ وہی ایک مہینہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں وہی مہینہ دیا کہ اس مہینے عبادت کرنی ہے، اور باقی 11 مہینے آپ کی بخشش کے ہیں. اگر ہم رمضان کی طرح مسجدوں میں جناب 5 وقت کی نماز کا آغاز کریں گے، جھوٹ بولنا سب سے پہلا عمل ہے، جھوٹ بولنا چھوڑ دیں گے. جب ہم سچ کا راستہ اختیار کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ہمارا مقدر ہو جائے. پاکستان چل ہی جھوٹ کے زمرے کرا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ محمد عامر. عامر بھائی، آپ کی نظر میں امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا سب سے بڑا مقصد کیا تھا؟ ان کی شہادت کا سب سے بڑا مقصد جو تھا وہ دین کو لانا تھا، اور وہ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ وہ دین لے کر آئے ہیں کہ دین آئے. وہ ان کی شہادت سے جو دین آیا، انہوں نے جو شہادت دی ہے. اس سے پہلے دین نہیں تھا؟ اس سے پہلے تھا، پر اس طرح نہیں تھا جس طرح تھا، جس طرح اب ہے اس طرح پہلے نہیں تھا. اب اچھا دین ہے؟ اب ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. اس ٹائم بھی تھا. یہ ان کی کاوشیں، ان کی جدوجہد ہے کہ جو دین اسلام اتنا پھیلا ہوا ہے. صرف پھیلانا ہی مقصد تھا، یا آپ کو کیا لگتا ہے ہم پاکستانی نماز میں بھی سب سے آگے، حج عمرے میں بھی دوسرے نمبر پہ، لیکن ہم ایز اے قوم پستی میں گرتے جا رہے ہیں؟ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تو ان کی شہادت دینے کا مقصد ہی یہی تھا نا کہ ہم یہ قوم پرستی میں نہ جائے. ہم یہ قوم پرستی میں نہ جائے تو یہ ہمیں دیکھنا چاہیے نا یہ ہم ایک ہے. مسلمان کا بھائی ہے، یہی بتایا گیا. بالکل ایسے ہی ہے، مسلمان کا بھائی ہے. اب وہ انشاءاللہ وہی چیز چل رہی ہے. آپ خوش ہیں پاکستان سے اور پاکستان کے اسلام سے؟ بہت بہت شکر الحمدللہ. مجھے اس بات کا فخر ہے کہ میں ایک مسلمان ہوں، ایز ایک پاکستانی ہوں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا نام؟ میرا نام محمد رمضان. محمد رمضان صاحب، آپ کی نظر میں مقصد شہادت امام حسین علیہ السلام کیا؟ سب سے بڑی شہادت تھی، دنیا کی سب سے بڑی شہادت تھی. مقصد کیا؟ قربانی، اپنے نانے کا دین بچانا. اپنے نانا کا دین بچایا نا، یہ اس سے بڑا شہادت کوئی ہے ہی نہیں پوری دنیا میں. ہم احترام کرتے ہیں، ادب کرتے ہیں، اور جس جگہ پہ وہ رائٹ پہ ہم ان کے ساتھ، جس جگہ پہ وہ رونگ پہ ہم ان کے ساتھ نہیں. کس جگہ پہ وہ رونگ پہ؟ رونگ پہ یہ ہے کہ دیکھیں نا، یہ ہمارا علاقہ ہے گرین ٹاؤن. آپ نے ہمارے ساتھ ٹریٹمنٹ کی ہوئی ہے کہ جی ہم 5 فٹ کی جگہ سے آگے نہیں جائیں. یہ جو بھی بات چل رہی ہے نا، یہ جو مسئلہ چھڑا ہوا ہے، ڈسکس ایک بنی ہوئی ہے نا، ہمیں نہیں پتا. ہم تو آپ سے مقصد شہادت امام حسین علیہ السلام پہ بات بالکل بالکل کریں جی، کریں. وہ کیا تھی؟ وہ شہادتیں تھی، میرے نبی کا دین بچانا تھا. انہوں نے نماز رسول تھے، پہلے ان کو پتا تھا کہ ہم نے اپنے نانا کا دین بچانا. انہوں نے ماشاءاللہ بچایا اپنا نانا کا دین. کیسے بچایا؟ اپنی قربانیاں دی انہوں نے. قربانی دینے سے دین بچ گیا ان کا؟ بالکل قربانیوں سے دین بچا. اور نبی کے پیروکار تھے، نبی کی بات سنتے تھے. جو میرے نبی نے فرمایا انہوں نے ان کو کہہ دیا کہ یہ سچ ہے. میرے نانا کی بات بالکل سچ ہے. تو اس وقت اور بھی تو بہت سارے مسلمان تھے، وہ سب مانتے تھے کہ نبی پاک کا دین جو ہے وہ سچ ہے. میں کہہ رہا ہوں نبی پاک کا دین سچ تھا، اور میرے نبی نے دیکھے نا، آج ہم سب لوگ حسین حسین کیوں کہہ رہے ہیں؟
क्यों कह रहे हैं? क्यों कह रहे हैं आप बताएं ना। ये भी कह इनको भी ये भी इनका भी नाम आ सकता है, मेरा भी आ सकता है। मेरे नबी ने वो दो अपने नवासे सेलेक्ट किए हुए थे कि भाई हसन और हुसैन ये दोनों के नाम आएंगे। आज देख रहे हम पानी बांट रहे तो कह रहे हैं लंगर हुसैन पियो। हजरत उमर फारूक का भी नाम आ सकता था, उस्मान गनी का भी आ सकता था, अबू बकर सिद्दीक का भी आ सकता था। ठीक है ना, नाम क्यों आया हसन हुसैन का? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई बेटा नहीं था, अगर वो होते तो उनका नाम आना था। नबूवत तो खत्म हो गई उनकी, ठीक है बेटा नहीं रहा, नबूवत खत्म। नबी का अगर बेटा होगा तो नबी होगा। वो सारी बात अल्लाह ने सिलेक्ट कर दी उनके नवासों। आज हम लंगर ये मुहर्रम का एहतराम कर रहे हैं, किनकी बदौलत कर रहे हैं? पाक हसन पाक हुसैन की वजह से। हम लोग पानी पिलाते हैं, लंगर हुसैन पिए, लंगर हसन पिए। लेकिन उनका जो कुर्बानी देने का मकसद था कि हम अपनी जिंदगी में उसको इम्प्लीमेंट करें, बिल्कुल। वो आपको पाकिस्तान में अपने आप में इधर नजर आता है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल आता है, बिल्कुल आता है। हम नमाज पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, अपने नबी के तौर तरीके पे चलते हैं। ठीक है ना, ये जो कुर्बानी दी है आप ईमानदारी में 160वें नंबर पे क्यों है? हम ईमानदारी में, मैं तो भाईजान ईमानदार आप तो होंगे, मैं अपनी बात कर, मैं माशरे की बात कर रहा हूँ भाईजान। बात पता क्या है, गुस्से वाली बात नहीं है। आप है ना, पैसा जो है ना, पैसा में खुद बेईमान। आपको नहीं बोलना भाईजान मेरा इंटरव्यू चलाना ये है लो ਤੁਹਾਡਾ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਚਿੱਟਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਲਿਆਓ ਤੁਰਨੇ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰ ਲਾਂਗਾ। मैं इंटरव्यू भी चलाऊंगा। चलाए या ना चलाए, मैं बात कर रहा हूँ बिल्कुल सही। मेरी बात सुनो, मेरी बात सुने, बात देखिए हमारा मकसद फिरका मेरी बात सुने, बात पता क्या, हम हज में जाते हैं, उम्रा करते हैं, सारे तौर तरीके मेरे किसके हैं? मेरे नबी के। उसके अलावा कोई तौर तरीका किसी का नहीं है। नमाज में जिक्र किसका है? मेरे अल्लाह और अल्लाह के रसूल का। किसी का नाम ही लिया। अगर मेरे नबी फरमाते हैं अगर नाम होता तो मेरे अबू बकर का होता, उमर का होता, उस्मान गनी का होता। नाम किसी का नहीं लिया। अजान में और नमाज में सिर्फ दो ही नाम है, मेरे नबी का नाम है और मेरे अल्लाह का नाम है। अगर नाम होता तो सबसे पहले नाम होता हसन हुसैन का नाम होता, जिन्होंने ये कुर्बानियां दी हैं। आज जिसकी वजह से हम जिंदा है, ये पूरी कायनात बनी है, कुल कायनात बनी हुई है, तख्लीक की हुई है ना, ये हम उनकी वजह से की हुई, हमारा कोई किरदार नहीं। हमें कोई कहता है भाई यार, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, करते थे हम भी, सब कुछ किया। आया यार तुम फ्री शराब पिया होगा, मैं कहना आया यार फ्री ही किया। जब मुझे समझ लगी है ना तो मैं यार काम नहीं करतेगा, मेरे नबी के तौर तरीके नहीं गए, मैं उस काम को दूर करता पड़ा। मैं बीमार हो गया, मैंने मेरे अल्सर हो गया, क्योंकि मेरे नबी के अगेंस्ट काम सी ना, इन काम नहीं सी। पर जब मेरा मानिया मस्जिद का बुआ पड़िया, आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक है, मैं अपने नबी का तौर तरीका इस्तेमाल किया। अब परसों मेरे भाई इस दुनिया फानी तो चले गए, शाहिद भट्ट साहब, अल्लाह पाक की कसम बहुत नेक इंसान से। ग्रीन टाउन की हिस्ट्री सब तो बड़ा नमाज़ जनाजा शाहिद भट्ट का होया, बहुत बड़ा नमाज़ जनाजा होया, तो लोग रोए ने, जेडे मुखालिफ लोग सी वो भी रोए। क्यों? तो यार वो लाइन चेंज हो गई, वो लाइन क्यों चेंज होगी? वो मेरे अल्लाह ने लो ला दी, असी तो अल्लाह ने लो लाई है, जो अल्लाह फैसला करेगा वो साढ़े फैसले अच्छे करेगा। जी अस्सलाम वालेकुम सर। अल्लाह पाक ने पूरी दुनिया के इंसानों की, दोनों जहानों की, दुनिया और आखिरी कामयाबी दीन और दीन की मेहनत पे रखी है। और दीन आएगा दूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मुबारक मेहनत है। दुनिया की मेहनत करने वाले बड़े बड़े बादशाह, माल वाले, मुल्क वाले, तिजारत वाले, अखीरियत वाले, बड़े बड़े डैम बनाने वाले आए, ना दुनिया बनी ना आखिरत बनी। कहा गया कारून, फिरौन, नमरूद, अमान, ओबी बिन खलफ, हिटलर, चंगेज खान, सिकंदर आज़म, हजारों लगाते बागात, लाखों रखते वाली दुनिया वालों, इबरत कर लो दोनों हाथ जा रहा हूँ खाली। पूरी दुनिया का बादशाह नाकाम चला गया। हमें तो अल्लाह पाक ने एक मेहनत के लिए भेजा, एक मेरा हुक्म मान ले, एक मेरे नबी के तरीके पर जिंदगी गुजार के आ जा, और इससे बड़ी कामयाबी कोई नहीं। आज अल्लाह को हर कोई मानता, अल्लाह की बात कोई नहीं मानता, नबी का हर कोई आशिक है, नबी की सुन्नत है, नफरत है। बीमारी के डर से खाना छोड़ दिया, आखिरत के डर से गुनाह नहीं छोड़ा, डॉक्टर के कहने से लाल चीज छोड़ दी, नबी के कहने से शराब नहीं छोड़ी। वो कहता खुद को बदल, तेरी तकदीर बदल दूंगा। सारी कायनात में अल्लाह का राज है, नबी के रवाज को इख्तियार कर लोगे कामयाब हो जाओगे। जिंदगी फिरौन की तरह काटी, मौत मूसा जैसी मांग रहे, मस्जिद में जाने को दिल नहीं करता, अल्लाह से जन्नत मांग रहे। मस्जिद में जाने को दिल नहीं करता, अल्लाह से जन्नत मांग रहे हैं। और साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन अरब से चले, उनकी शान और शौकत को सलाम, उनकी अजमत को सलाम, उन पर हमारी जान कुर्बान,
जो लेके आए मेरे नबी का पैगाम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। क्या कह गए? हम अल्लाह के बंदे, नबी के गुलाम, लेके आए नबी का पैगाम, और कर लो ये काम और जन्नत में मिलेगा इनाम। अल्लाह पाक तुम्हारा करेंगे इकराम और अल्लाह पाक तुम्हें भेजेंगे सलाम। जो इस काम को करके जाएगा, जो इस काम को करके जाएगा, इस मेहनत को अपनाएगा, नबी का पैगाम पहुंचाएगा, दावत इल्लल्लाह देकर जाएगा, अमाल नामा उसका खुल जाएगा। जान माल वक़्त अल्लाह के रास्ते पर लगाएगा, खुद चलेगा, दूसरों को चलाएगा, खुद लगेगा, दूसरों को लगाएगा, जन्नत में इनाम पाएगा। वो एक है जिसका दूसरा नहीं, एक अल्लाह है। वो दो के है जिसका तीसरा नहीं, दिन और रात। वो तीन के है जिसका चौथा नहीं, अर्श कलम और कुर्सी। वो चार के है जिसका पांचवा नहीं, चार किताबें। वो पांच के है जिसका छठा नहीं, पांच नमाजें। वो छह के है जिसका सातवां नहीं, छह कलमे। वो सात के है जिसका आठवां नहीं, सातों जमीन सातों आसमान। वो आठ के है जिसका नौवां नहीं, और जन्नत के दरवाजे खुल गए, जिधर से मर्जी जाओ। ये दीन की मेहनत करने वाले उठेंगे, सारे जन्नत में जाएंगे। आगे फरिश्ते कहेंगे, अल्लाह के बंदो अपना हिसाब दे जाओ। गैब से आवाज आएगी, और मेरे बंदे, और मेरे रास्ते के मुसाफिर, और मेरे नबी के गुलाम, और मेरे नबी की मेहनत करने वाले, और मेरे नबी के काम वाले, आज कोई हिसाब नहीं लूंगा। खोल दो दरवाजे, जिधर से मर्जी जाओ। अल्लाह। नाम क्या आपका? मेरा नाम मोहम्मद शरीफ है। मोहम्मद शरीफ साहब, मकसद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आपकी नज़र में क्या? ठीक है, हमेशा वो सबसे बड़ी बात है, वो अज़मत वाले थे, शान शौकत वाले थे। आज समझ बात, बड़ी शान वाले थे, उनके बारे में कोई बात नहीं। जो साहबा रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमईन, वो अज़मत वाले। आज इंसान दुनिया के धोखे में पड़ा हुआ है। बचपन में नादान था, जवानी में हैरान था, बुढ़ापे में परेशान था, कब्र और आखिरत में नाकाम था। अगर दुनिया में आजमाइशा ना होती, ये सारे दुनिया वाले आबिद और जाहिद होते। जो सजदों में रहता है उसको तकदीर पर नहीं रोना पड़ता। कितने शर्म की बात है, इंसान से पहले परिंदे जाग जाते हैं। दोस्त की दौलत मन निगाह पर रखते हो, वफा करने वाले अक्सर गरीब होते हैं। झूठ बोलकर जीत जाने से बेहतर है सच बोल के हार मान जाओ। अगर तो कब्र आ जाए, कब्रिस्तान के चक्कर लगा लिया करो। बड़े बड़े बादशाह हमने दुनिया में मलिया मेट कर दी है। इंसान दुनिया के धोखे में पड़ा हुआ है, ये धोखा है। असल जिंदगी तो मौत के बाद आ रही है, और ना खत्म होने वाली जिंदगी अल्लाह ने इनाम में देनी है। ये खतरा है वो समंदर, ये धोखा है वो हकीकत, ये नकल और शक्ल वो असल, ये परदेश वो देश। ऐसी जिंदगी अल्लाह पाक ने इस मेहनत करने वाले को देनी है। ऐशो इशरत वाली जिंदगी दूंगा, अल्लाह पाक आगे खुशखबरी बता रहे हैं। ऐशो इशरत वाली जिंदगी दूंगा, चैन सुकून वाली जिंदगी दूंगा, राहत और आराम वाली जिंदगी दूंगा, अमन और सलामती वाली जिंदगी दूंगा, और ना खत्म होने वाली जिंदगी दूंगा। ना बुढ़ापा, ना बीमारी, ना तंगदस्ती, ना मौत। ऐसी जिंदगी तो वो मिलेगी जो इस मेहनत को करके जाएगा, जो नबी का पैगाम पहुंचाएगा, उसको मिलेगी। जी तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना मोहम्मद हुसैन शाकरी साहब ऑफ कराची। फाजिल कुम है ये, कुम से ईरान से ये तालीम हासिल करके हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना साहब, आज हम जानना चाह रहे हैं, लोगों से भी हमने बात की है, आपसे भी, आपको माशाअल्लाह लाना है कि मकसद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो सब देखने वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ और इमाम मज़लूम की ताज़ियत पेश करता हूँ। मकसद इमाम हुसैन और इमाम हुसैन का हदफ ख़ुद इमाम ने अपना मदीना से निकलते हुए बयान किया, और इस हदफ के लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, ख़ुद मौला की ज़बानी ये हदफ सादिर हुआ। मौला ने बयान किया, इन्नी अखरुजो, मैं खुरूज कर रहा हूँ, निकल रहा हूँ। मेरा ये खुरूज ज़मीन पर फितना व फसाद फैलाने के लिए नहीं है, मेरा ये खुरूज ज़मीन पर लोगों में गुमराही फैलाने के लिए नहीं है, बल्कि किसके लिए है? इस हदफ को मौला ने बयान किया, इन्नी अखरुजो लिइस्लाह उम्मत जद्दी, मैं अपने नाना रसूलुल्लाह की उम्मत की इस्लाह के लिए निकल रहा हूँ, और मेरा हदफ ये है कि मैं लोगों में अमर बिल मारूफ करूँ और नही अनिल मुनकर करूँ। यजीदियत अपने उरूज पर इस्लाम का इनकार कर चुकी थी। यजीदियत
नबूवत का इनकार कर चुकी थी, यजीदियत वही का इनकार कर चुकी थी। उस वक्त किसी में ये मजाल नहीं थी कि वक्त के जालिम, हाकिम, फासिक, शारिब खम्र, जानी के खिलाफ आवाज़ को बुलंद करे। तन्हा रसूल का लाल था कि जिसकी रगों में रसूल का खून दौड़ रहा था। वो खड़ा हुआ और कहा कि मैं अपने नाना के दीन के साथ ऐसा होते हुए नहीं देख सकता। अगर पूरी उम्मत सब यजीद की हिमायत करें लेकिन मुझ जैसा यजीद जैसे की बैत नहीं कर सकता। मिसली ला युबाई मिसला, मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए निकल रहा हूँ। और नाना की उम्मत की इस्लाह किस चीज़ में है? खुद इमाम हुसैन ने बताया। जब बसरा वालों को ख़त लिखा तो बसरा वालों को ख़त लिखे तो उसमें यह बयान किया कि ऐ लोगों, इन्न सुन्नत क़द उमीतत, ऐ लोगों रसूल की सुन्नत मर चुकी है। व इन्नल बिदअत क़द उरियत, और बिदअत क्या हो चुकी है? जिंदा हो चुकी है। सुन्नत रसूल क्या थी? सुन्नत रसूल ये थी कि रसूल के बाद रसूल की जगह पे वो बैठे जिसे रसूल ने मुंतखब किया। बिदअत क्या जिंदा हो चुकी है? बिदअत ये जिंदा हो चुकी है जिसे रसूल अपना जानशीन बनाए गए, उन्हीं से मसनद खिलाफत को छीन लिया गया, मसनद इताअत को छीन लिया गया। तो ऐसे में इमाम हुसैन ने पैगाम दिया, कहा देखो लोगों, सुन्नत मर चुकी है, बिदअत जिंदा हो चुकी है, तो मौला क्या करे ऐसे आलम में? कहा कि एक काम करो, इस्माऊ कौली वाती अमरी, देखो मुझ हुसैन की बात को सुनो और मेरी इताअत करो, मैं तुम्हें हिदायत के रास्ते पर लेकर जाऊंगा। यही इमाम हुसैन का मकसद था और यही इमाम हुसैन का हदफ था। मादत के साथ सुनने वालों के लिए कि जब आप कोई ये बात करता है कि सिर्फ अपने नाना के लिए वो निकले, कि नाना के उसको बचाना है, तो क्या वो थोड़ा सा लिमिटेड नहीं हो जाता कि नाना अपने खून के लिए निकले, अपने रिश्ते के लिए निकले, ना कि किसी बड़े मकसद के लिए निकले? मैंने इसीलिए शुरू में ये बात पेश कर दी, ये नहीं कहा कि मैं अपने नाना के लिए निकल रहा हूँ। और ये भी जरा समझना चाहिए कि नाना कौन है। वो हुसैन जिसका नाना मोहम्मद है, जो खुद ताहा है, यासीन है, मुदस्सिर है, मुज़म्मिल है, जिसके बारे में खुदा ने फरमाया अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, मैंने सबसे पहला नूर जो कायनात में खल्क़ किया वो नूर मोहम्मदी था। दीन और शरीयत का नाम है मोहम्मद, कायनात की हयात का नाम है मोहम्मद। उस मोहम्मद के दीन की हिफाजत के लिए निकले, यानी कहा मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए निकल रहा हूँ। इस्लाह कौन सी इस्लाह है? ये इस्लाह दीन मोहम्मद की इस्लाह है कि लोगों ने इसमें गलत तरीक़ों से, गलत हदीसें नकल करके, गलत तरीक़े से बातें नबी पर मंसूब करके दीन का जो रंग नबी मुस्तफ़ा पेश करके गए थे उसको एक अलग रंग दे दिया था। इमाम हुसैन ने कहा मैं इस दीन को उसी रंग में लाना चाह रहा हूँ जैसे खुदा ने मेरे मोहम्मद पे उतारा। जी नाज़रीन, आप सुन रहे थे लोगों के तासुरात। हमने सिर्फ उनसे ये जानने की कोशिश की कि मकसद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम क्या था, क्यों उन्होंने अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपनी घरेलू खवातीन के साथ करबला की तरफ सफर किया और एक अजीम कुर्बानी पेश की। उम्मीद करते हैं आपको हमारा छोटा सा प्रोग्राम पसंद आया होगा। इसके साथ ही अपने मेजबान मोहसिन मलिक को इजाजत दें। आपसे मुलाकात होगी बहुत जल्द। अल्लाह हाफिज।